बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको एक बड़ी अफसोसनाक ख़बर सुनाने जा रहे हैं कि जो हिंदुस्तान के पंजाबी गुलूकार थे सिद्धू मूसेवाला को बेदर्दी से हलाक कर दिया गया। अभी एक रोज़ कबल ही पूरे जो हिंदुस्तान के 420 जो सियासी लोग थे या जो बड़े अफसर थे उनकी सिक्योरिटी को वापस लिया गया था। लेकिन जैसे ही ये कल का रोज़ गुज़रा और आज उनको हिंदुस्तान के इलाके जो ज़िला है मानसा वाला का शहर है जौहर वाला, वहाँ पे उनको बेदर्दी से हलाक कर दिया गया। तो कहने का मकसद ये है कि क्या साजिश थी इसके पीछे, वो आज हम आपके सामने रखने जा रहे हैं कि वहाँ पे अक़लीतों को कितना तहफ़्फ़ुज़ है। आज हमें एक बड़ी अच्छी बात मिलने को मिली कि फ़वाद चौधरी जो वफाकी वज़ीर थे, उन्होंने कहा कि वहाँ पे अक़लीतों को तहफ़्फ़ुज़ नहीं है और पाकिस्तान की तरफ वो इस तरह देख रहे हैं जैसे उनका अपना वो मुल्क हो। तो ये बड़ी अच्छी बात है, लेकिन कहने का मकसद ये है कि गुलूकार जैसे ही वहाँ पे पहुँचे और उनको सरेआम 30 जो है फायर मार के हलाक कर दिया गया। बड़ी अफसोसनाक बात कि पूरे हिंदुस्तान में ये गुलूकारों को कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है, अक़लीतों को कोई तहफ़्फ़ुज़ नहीं है। जिस तरह उनको सरेआम बेदर्दी से हलाक किया गया, ये एक हम जितनी इसकी मज़म्मत करें वो कम है। लेकिन असल जो बात है वो आपको हम बताना चाह रहे हैं कि कुछ अरसा कबल ही सिद्धू मूसेवाला ने एक गाना रिलीज़ किया था और उस पर हिंदुस्तान की आवाम ने काफ़ी वावेला खड़ा किया था, क्योंकि वो ज़ाहिर है वो गाना इस तरह था कि लोग उसको पसंद नहीं करते थे। इसकी ये भी वजह हो सकती जो हमारे ज़राए ने बताया है। दूसरों ने कांग्रेस का इलेक्शन भी लड़ा और उसके बाद वो हार भी गए और उनकी काफ़ी ज़्यादा मुखालफत भी थी। अब कहने का मकसद ये है कि इसके पीछे कौन लोग थे, क्या इसके पीछे क्या राज था, ये हम आपको बताने जा रहे हैं कि एक तो इनके ऊपर जो विकी वहाँ का था उसके कत्ल का इल्ज़ाम भी था और भी बहुत ज़्यादा इनके ऊपर मुकदमात भी सिद्धू मूसेवाला पे दर्ज थे। लेकिन इस तरह से इंसान को मार देना ये बड़ी अफसोसनाक की बात है। मैं इस पे जितनी मज़म्मत करूँगा वो कम है और वहाँ के जितने भी इदारे हैं मैं चाहूँगा कि वो इसकी तह तक जाएं और मुल्ज़मान को तलाश करें। वो चाहे भारत हो चाहे पाकिस्तान हो, कोई भी मुल्क हो, इस तरह गुलूकारों को सरेआम मार देना ये कहाँ का इंसाफ है, ये कहाँ की अक़लीतों को तहफ़्फ़ुज़ है, चाहे वो पाकिस्तान है चाहे कोई और ममालिक है। कहने का मकसद ये है कि वहाँ की जो फ़िल्म इंडस्ट्री है, जो गुलूकार, उनमें भी एक अफसोस की लहर छाई हुई है कि किस तरह उनके जो सिद्धू मूसेवाले को मार दिया गया। तो इसकी असल कहानी तो हमें जो ज़राए ने बताया है कि जो गाना रिलीज़ हुआ है वो है, उसकी वजह से ही इनको मारा गया है। और ये जब अपनी गाड़ी में सवार थे, इनके साथ 2 और लोग थे जो ज़ख्मी हुए हैं, वो भी मुकामी हस्पताल जो हिंदुस्तान का है वहाँ पे उनको तिब्बी इमदाद दी जा रही है। लेकिन इनको भी ज़ाहिर है जब ज़ख्मी किया गया तो ये हस्पताल पहुँचाया गया तो वहाँ पे ये जाँबर ना हो सके। हमारे आज के वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हम वो असल हक़ाइक़ बताएं कि ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है। मोदी सरकार को कभी भी अक़लीतों ने वहाँ पे वैसे भी कबूल नहीं किया था और आइंदा भी कभी कबूल नहीं करेंगे। और पाकिस्तान जिस तरह से वहाँ पे अक़लीतों को तहफ़्फ़ुज़ देना चाह रहा है, वो काफ़ी कोशिशें भी कर रहा है, वो जारी भी रखे हुए है। और ये सिद्धू का अफसोसनाक वाक़या जो दिन दिहाड़े जो पेश आ गया और एक रोज़ का उनको बाकायदा तौर पे जो है अफसरदी जो पूरे मुल्क में वहाँ पे छाई हुई है कि इनका एक रोज़ का जो है अफसोस किया जाएगा पूरे हिंदुस्तान में। तो कहने का मकसद अब वो सिद्धू वाला वापस तो नहीं आ सकते, लेकिन उनके जितनी दुआ की जाए वो कम है। और उनके जो चाहने वाले वो भी इस कशमकश में मुब्तला है कि आया कोई ये अचानक जो इनको मार दिया गया है, इसके पीछे हक़ाइक़ हैं। तो वो हमने आपको बताए हैं। 2 चीज़ें, एक तो कांग्रेस का जो इलेक्शन उन्होंने कंटेस्ट किया था और हार गए थे, और दूसरा इनके पे जो इल्ज़ामात थे, और तीसरा जो गाना रिलीज़ हुआ उस पर काफ़ी वावेला उठा था। तो इस वाले से बेशुमार ऐसी चीज़ें हैं। लेकिन वहाँ की
جو ادارے ہیں وہاں کی جو پولیس ہے وہ تحقیقات کر رہے ہیں کہ آیا کہ اصل حقائق جلد از جلد ان کے سامنے رکھے جائیں۔ تو میں آپ کو اپنے ناظرین کو ایک اپنے چینل کے توسط سے یہ بتانا چاہتا ہوں کہ چاہے وہ کسی بھی مذہب سے تعلق رکھتا ہو، کوئی بھی ہو، اس کو اس طرح مار دینا یہ کہاں کا انصاف ہے۔ گلوکار تھے بے پناہ، انہوں نے گانے لکھے باقاعدہ طور پہ، جہاں پہ بھی جاتے تھے ان کا ایک نام تھا سدھو موسے والا کا، اور جس طرح ان کے علاقے میں ان کو مار دیا گیا، یہ بھی ایک تحقیقاتی اداروں کو چاہیے کہ وہاں تک فوری پہنچے۔ یہ جنگل کی آگ کی طرح یہ ان کی خبر جو وہ پھیلی ہے، ہندوستان کا بچہ بچہ ان کو جانتا تھا، اور ان کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے کہ اتنے بڑے گلوکار کو سرے عام مار دینا کہاں کا انصاف ہے۔ ہر گھر میں یہی صدا اٹھ رہی ہے کہ کم از کم ان کو جو قتل کرنے والے ان کے ملزمان کو فوری طور پر گرفتار کیا جائے اور کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ دوسری طرف میں آپ کو یہ بھی بتانا چاہوں گا کہ جس طرح انہوں نے محنت کی، جس طرح اپنے وہاں پہ ہندوستان میں اسٹرگل کی، باقاعدہ ان کے بچے بڑے سبھی ان کے بڑے فین تھے، اور جب ان کے تک یہ خبر پہنچی تو ان کی آنکھوں سے آنسو نہیں رک رہے تھے کہ یار یہ اتنا بڑا گلوکار، اس کو کس طرح انہوں نے مار دیا ہے، اور ان کے جو ساتھی ان کو زخمی بھی کر دیا ہے۔ پولیس وہاں کی اور تحقیقاتی اداروں نے کہا کہ بہت جلد وہاں سے وہ ملزمان کو بھی گرفتار کر لیں گے، اور جو اس کے پیچھے چھپے حقائق ہیں وہ بھی سامنے آئیں گے، اور اصل گانے کی جو ہے وہی ثانی ریزن سامنے آ رہی ہے۔ تو وہاں پہ سی سی ٹی وی فوٹیج اور دیگر جو وہاں پہ شواہد ہے وہ بھی مقامی اداروں نے اکٹھے کر لیے ہیں، اور بہت جلد وہ باقاعدہ ان کا دعویٰ ہے کہ ہم بہت جلد ان قاتلوں تک پہنچ جائیں گے اور ان کو کیفر کردار تک پہنچائیں گے۔ کہنے کا مقصد پھر وہی ہے، چاہے کوئی بھی مذہب ہو، کوئی بھی فرقے کے لوگ ہوں، یار ہے تو وہ انسان، ہے تو وہ اللہ کی مخلوق، اور ہمیں بینگ ایک صحافی ہمیں وہ کردار ادا کرنا چاہیے جو میرٹ کی باتیں ہوں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ مجھے خود اس بات کا بڑا دکھ ہوا جب ان کی یہ موت کی خبر جو ہے وہ اس طرح پھیلی ہے، جس طرح جنگل کی آگ پھیلتی ہے۔ جتنے اداکار ہیں، جتنے گلوکار ہیں، وہ بھی اس میں پریشان ہے، وہ بھی افسردہ ہے کہ جب بھی ہم کسی فنکشن میں جائیں گے تو اسی طرح ہمیں بھی کوئی نامعلوم افراد جو آ کے مار دے گا، تو ظاہر سی بات ہے خوف تو ہوتا ہے۔ تو یہ اداروں کو چاہیے کہ ان کو تحفظ دینا، اور ایک روز ہی قبل تو ان کی سیکیورٹی واپس لی گئی تھی، سیکیورٹی ادھر واپس لی گئی اور اگلے دن ان کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا ہے۔ تو ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں۔ میں پھر وہاں کے ہندوستان کے وزیر اعظم سے، وہاں کے تحقیقی اداروں کے افسروں سے اپیل کروں گا کہ خدا را ان کے قاتلوں کو فوری طور پر ان کو ٹریس کر کے گرفتار کر کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے۔ ہماری ویڈیو کا مقصد بھی یہی ہے کہ ہم ایسی چیزیں سامنے لائیں جو فائدے کی ہوں، جس سے جو مرنے والے ہیں یا ان کے جو لواحقین ان کو فائدہ تو وہ کیا ہے کہ اصل حقائق کیا تھے۔ تو یقیناً ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ہمارے چینل کو لائک بھی کیجیے گا، سبسکرائب بھی کیجیے گا۔ اپنے میزبان مرزا رمضان بے کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔